आदाब अर्ज़ है। आप देख रहे हैं एडीएन उर्दू न्यूज़ और आपके साथ मैं हूं सैयद वहाब उल हक। खबरों के सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए डालते हैं एक नज़र दिन भर की अहम खबरों पर। कांग्रेस पार्टी के कायद रियासती वजीर बराए महसूलात बाला साहब थोरात की शहर आमद, सहाफती कॉन्फ्रेंस से खिताब, पार्टी इस्तेहकाम, बल्दिया उज़्मा इंतखाबात पर रहनुमाई व इजहार ख्याल। खिदमतगार फलाही ग्रुप मानुस्की ने मनाया चौथा यौम तासीस, अतिया खून कैंप और तकसीम एजाज का इनेकाद। मकाती ग्रुप के रोटी कपड़ा बैंक का मुस्तहसन इक़दाम, गरीब बस्तियों में गुरबा व ज़रूरतमंदों में मलबूसात व ग़िज़ा की तकसीम। अब खबरें तफसील से। कांग्रेस पार्टी के रियासती कायद और रियासती वज़ीर महसूलात बाला साहब थोरात की आज शहर आमद के मौके पर गांधी भवन में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में आया। इस मौके पर थोरात ने बल्दिया उज़्मा इंतखाबात, पार्टी के लाहे अमल और पार्टी को मजबूती दिलवाने से मुताल्लिक़ इजहार ख्याल फरमाया। इस मौके पर रियासती व शहर ज़िले के मुतअद्दिद ओहदेदारान व पार्टी कायदीन साथ ही कारकुनान मौजूद थे। आज कांग्रेस पार्टी के मौक़र रहनुमा और रियासती हुकूमत में वजीर बराए महसूलात बाला साहब थोरात की शहर आमद के मौके पर मौसूफ ने गांधी भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। थोरात ने इस मौके पर फरमाया कि वो अनकरीब मुनक्किद होने वाले बल्दिया उज़्मा इंतखाबात में भाजपा को किस तरह कामयाबियों से दूर रखा जा सकता है, इस मौजू पर क्या लाहे अमल इख्तियार किया जा सकता है, इस पर गौर फिक्र और तबादला ख्याल के लिए औरंगाबाद आए हैं। इस सहाफती कॉन्फ्रेंस में बाला साहब के हमरा पार्टी के रियासती नायब सदर प्रकाश मुगदिया, शहर जिला सदर डॉक्टर कल्याण राव काले, पार्टी मुबस्सिर मुजाहिद इकबाल, साबिक रुकन कौंसिल MM शेख, GSA अंसारी, हिस्साम उस्मानी, एडवोकेट सैयद अकरम, अरुण शिरसाट व दीगर पार्टी ओहदेदारान व कारकुनान मौजूद थे। थोरात ने महाविकास अघाड़ी हुकूमत से मुताल्लिक़ भी फरमाया कि हालात इत्मीनान बख्श हैं और हुकूमत अपनी मियाद पूरी करेगी। इसी तरह मौसूफ ने दीगर मुतअद्दिद मौज़ूआत पर भी पार्टी के मौक़िफ़ और लाए अमल से वाक़फ़ियत करवाई। निवडणुका या लांबवण्यात आल्या होत्या, थांबवण्यात आल्या होत्या, लांबवण्यात आल्या होत्या, त्या पुन्हा आता नव्या वर्षामध्ये घेतल्या जाणार आहेत। सहकारातल्या निवडणुकांची तर काही घोषणा सुद्धा काल झाली। काही महानगरपालिका आहेत, नगरपंचायती, नगरपालिका सुद्धा आहेत। या निवडणुका सुद्धा आता येऊ घातलेल्या आहेत आणि या सगळ्या गोष्टीचा विचार करता औरंगाबादची महानगरपालिकेची निवडणूक सुद्धा लवकरच होईल। त्या दृष्टीने तयारी करण्याकरता आणि आमच्या सर्व कार्यकर्त्यांचे विचार समजून घेण्याकरता यासाठी मी आज आलो। काही प्रमुख मंडळी बरोबर आतापर्यंत बोललेलो आहे, कार्यकर्त्यांबरोबरही चर्चा मला करायची आहे आणि ती चर्चा करण्याकरता म्हणून गांधी भवनला आलेलो आहे। पुढच्या कालखंडात ज्या निवडणुका होत आहेत, खूप मोठ्या संख्येने निवडणुका येणार आहेत आणि म्हणूनच आम्ही आता काही महानगरपालिका जिथे आहेत तिथे काम करण्यास आमच्या पदाधिकारी कार्यकर्त्यांनी सुरुवात केली। आज मी औरंगाबादला भेट देतोय आणि या पदाधिकाऱ्यांचं कार्यकर्त्यांचं ऐकून घेऊन पुढची आम्ही कशा पद्धतीने या निवडणुकीला सामोरं जायचं याच्यावरतीचं धोरण ठरवणार आहोत। असं आहे की एकंदर तयारी 115 जागा आहेत। काँग्रेस म्हणून आम्ही तर पूर्णपणे तयारी करतो आहोत। काय असेल प्रत्येक वार्डामध्ये ताकद आहे, ती ताकदीचा उपयोग आम्ही करणार आहोत। जो काँग्रेस जन आहे आमचे, त्याला बरोबर घेण्याकरता आम्ही पूर्णपणे प्रयत्न आमचा येत्या काही महिन्यांमध्ये राहणार आहे आणि त्याला गठीत करून यश मिळवण्याचा प्रयत्न आमचा आहे। शेवटी भारतीय जनता पक्ष जो आहे त्याची राजनीती करण्याची पद्धत, त्यांचं तत्वज्ञान हे महाविकास आघाडीला मान्य नाही आणि म्हणून भारतीय जनता पक्षाला दूर ठेवण्याकरता म्हणून काही जे धोरण आमचं ठरेल
त्यामध्ये पूर्ण विचारांती राज्य पातळीवरची सगळ्या प्रमुख मंडळीची चर्चा करून त्यानंतरचे निर्णय घेतले होते. केंद्र सरकारनं अजूनही जीएसटीचे 30,000 कोटी रुपये दिलेले नाही. त्यामुळे काही अडचणी आमच्या होत आहेत, परंतु जे काही कबूल केलं ते पूर्णपणे दिले जाईल. कंटोनमेंट इलाके का छावनी बाजार इन दिनों कई मुश्किलात और अदम सहूलियात का शिकार है. लॉकडाउन के बाद बाजार पर आई मंदी से मुतअद्दिद व्यापारी और जानवर फरोख्त करने वाले भी शदीद परेशान हैं. दरी असना, अदम सहूलियात और पानी फराहमी व दीगर बुनियादी ज़रूरियात की तकमील के लिए व्यापारियों और अवाम ने छावनी परिषद से मुतालबा किया है. शहर से मुत्तसिल कंटोनमेंट का इलाका जो छावनी के नाम से जाना जाता है, छावनी में हफ्तावार बाजार की कदीम रिवायत है. ये बाजार जुमेरात को लगाया जाता है. लॉकडाउन में जहां रियासत भर के तमाम छोटे बड़े हफ्तावार बाजार बंद थे, इस बाजार को भी बंद कर दिया गया था. रियासती हुकूमत की इजाजत के बाद अब जबकि ये बाजार फिर से शुरू हो चुका है, लेकिन बाजार की साबिका रौनकें हुनूज मुकम्मल तौर पर लौट नहीं पाई हैं. कोरोना के खौफ या तबाहकारी से माशी तौर पर निढाल हो चुके आवाम अब भी बाजार से दूर हैं, जिसके सबब यहाँ आने वाले व्यापारी शिकवा कुना हैं. जानवरों का बाजार भी मंदी का शिकार है. हमारे नुमाइंदे अतहर चिश्ती ने बाजार का जायजा लिया और मुख्तलिफ लोगों और जानवरों के व्यापारियों से भी बातचीत की. दरियासना आवाम व व्यापारियों और छावनी बाजार के ठेकेदार ने इस बाजार की अदम सहूलियात का भी रोना रोया है कि जानवरों को पीने के लिए पानी तक नहीं मैसर है. सफाई का नज़्म मुतासिर है. कई अरसा कबल तैयार करदा पानी की टाकी हुनूस सूखी पड़ी है. बाजार में आने वाले लोगों और व्यापारियों ने छावनी परिषद से गुजारिश की है कि फौरी तौर पर वो अदम सहूलियात का इजाला करें. पूरा भैंसों का कारोबार जो है तो बहुत ठप पड़ा है. भैंसों का क्या सभी कारोबार ठप पड़े हुए हैं. क्या है कि अभी जो है तो इतना भैंस को खर्चा आता, रोज़ का 400 रुपये खर्चा आता, 700 रुपये का दूध देती है, 400 रुपये खाने में चल जाते, 300 रुपये बचते हैं. आदमी का खर्चा, उसमें हमारा खर्चा, फिर जगहों का खर्चा, ये सब निकलना कैसा निकलेगा? ये कहाँ से निकलेगा? ये हमारे बाजार में कारोबार कैसा नहीं आ रहा है? अभी इतना स्लो हो गया. आप खुद देख रहे हैं बाजार पूरा जो है तो पूरा ठंडा पड़े हुआ है. इतने लोग परेशान हैं. लोग खाने को परेशान हैं. लोगों को खाने को नहीं, अभी मजदूरी नहीं मिल रही, किसी को काम नहीं मिल रहा. इतना ये गवर्नमेंट ने इतना परेशान कर दिया. गवर्नमेंट कुछ तो करना चाहिए इन लोगों के लिए. ये जो मजदूर है, गरीब मजदूर जो है तो बेकार फिर रहे हैं, उनके लिए कुछ तो करना चाहिए ना. रियासती वज़ीर महसूल और कांग्रेस पार्टी कायद बाला साहब थोरात ने अपने दौरे औरंगाबाद के मौके पर होटल रामा में शहर के पार्टी ओहदेदारान व लीडरान से शख्सी तौर पर गुफ्त शनीद की. इस मौके पर साबिक़ कारपोरेटर अयूब खान, मिर्ज़ा नईम और जलीस अहमद ने भी थोरात से पार्टी की मजबूती, आइंदा बल्दिया उज़्मा इंतखाबात और दिगर अहम व ज़रूरी पार्टी उमूर पर तबादला ख्याल किया है. नाजरीन, कांग्रेस पार्टी के सीनियर रहनुमा और रियासत की महाविकास आघाड़ी सरकार के वजीर महसूल बाला साहब थोरात ने आज औरंगाबाद आमद के मौके पर शहर के होटल रामा में पार्टी ओहदेदारान और कारकुनान से बनफ्स नफीस अलग अलग बातचीत की, जिनमें साबिक़ कारपोरेटर अयूब खान ने थोरात से गुफ्तगू में पार्टी के मुख्तलिफ उमूर और बल्दिया उज़्मा इंतखाबात के मौज़ूआत, इसी तरह पार्टी की मौजूदा सूरत हाल समेत पार्टी के इस्तेहकाम और मुस्तक़बिल में पार्टी को मकबूल आम बनाने व मजबूती फराहम करने के लाए अमल पर बातचीत की. इसी तरह मिर्ज़ा नईम और मोहम्मद जलीस ने भी मुख्तलिफ उमूर पर बाला साहब थोरात से तबादला ख्याल किया. थोरात ने बड़ी संजीदगी से इन रहनुमाओं व ओहदेदारान और कारकुनान की गुफ्तगू को समाअत फरमाया. शहर का एक खिदमतगार इदारा मुकाती ग्रुप के ज़रिए इंसराम रोटी कपड़ा बैंक के नाम से जारी है, जहाँ से रोज़ाना बड़ी तादाद में नावनोश के ज़रूरतमंदों को खाना व ग़िज़ा और मलबूस फराहम किए जाते हैं. गुज़िश्ता दिनों रोटी कपड़ा बैंक की जानिब से कई गरीब बस्तियों में पहुँचकर कपड़े व खाने की तकसीम की गई है. यही है इबादत, यही दीन व ईमान के काम आए दुनिया में इंसान के इंसान. रोटी, कपड़ा और मकान ये हर इंसान की बुनियादी ज़रूरत होती हैं. सैकड़ों साल की गुलामी से निजात पाने के बाद मुल्क के रहनुमाओं और हुकूमतों ने हमारे मुल्क को गरीबी से निजात दिलवाने के लिए बहुतीरे कोशिशें तो की हैं. महात्मा गांधी ने नंगे बदन लोगों के साथ अपनाइयत और उनकी बेलिबासी से मुतासिर होकर
ساری عمر ایک چھوٹی سی تہبند اور گمچھے پر گزار دی تو ملک کی کامیاب و فعال وزیر اعظم کہلائیں اندرا گاندھی نے غریبی ہٹاؤ کا نعرہ ملک کو دیا. لیکن افسوس ان تمام کے باوجود آج بھی ملک کی بڑی آبادی پھٹے پرانے ملبوسات میں ریلوے اسٹیشن یا فٹ پاتھوں اور اوور برج کے نیچے پناہ لینے اور بھیک مانگ کر کھانے یا کہیں کوڑے کرکٹ سے اپنی غذا تلاش کرنے پر مجبور ہے. انہی عوامل کے پیش نظر ملک بھر کئی سماجی خدمتگار ادارے اپنی خدمات کے ذریعے اس صورتحال کے ازالے کی کوششیں کرتے ہیں. شہر اورنگ آباد میں بھی مکاتی گروپ کی جانب سے یہاں جنسی علاقے میں گنج شہیدہ مسجد سے قریب ایک روٹی کپڑا بینک چلایا جاتا ہے. اسی طرح کا ایک روٹی کپڑا بینک کٹ گیٹ علاقے میں بھی جاری ہے. اس روٹی کپڑا بینک کے ذریعے پچھلے دنوں شہر کی متعدد غریب بستیوں میں اس ادارے کی جانب سے غذائیں اور کپڑے تقسیم کیے گئے، جس پر شہریان نے روٹی کپڑا بینک کی سراہنا کی ہے. وقت ہو چلا ہے ایک مختصر وقفے کا. خبریں ابھی اور بھی ہیں، دیکھتے رہیے ADN اردو نیوز. شہریان اورنگ آباد کے لیے ایک نئی خوشخبری. تمام شہریان کی سہولت کے پیش نظر قلب شہر لوٹا کارنجا اورنگ آباد میں امجد خان، فتح اللہ خان اور محمد سراج الدین محمد نظام الدین صدیقی کے زیر انصراف صدیقی اینڈ خان مارکیٹ کا آغاز ہو چکا ہے. شہریان و صارفین ایک بار ضرور تشریف لا کر خدمت و شکریہ کا موقع عنایت کریں. منجانب کبیر کلیکشن، پوجا کلیکشن اور AR بامبے کلیکشن. ہمارا پتہ صدیقی اینڈ خان مارکیٹ، لوٹا کارنجا، اورنگ آباد. چھاونی پریشد کے مکھیہ ادھیکاری ان کا ایک آواہن. چھاونی کے سبھی ناگرکوں کو سوچت کیا جاتا ہے کہ اپنا مال متا کر، پانی شلک اور انیہ بقایا راشی چھاونی پریشد میں جمع کرائے. اگر کوئی مال متا دھارک بقایا راشی بھرنے کے لیے असफल पाया जाता है तो बकाया राशि की वसूली हेतु छावनी नियम 2006 के प्रावधानों के अनुसार कार्रवाई की जाएगी. वसूली जमा करने हेतु संपर्क नंबर 024023708006 और 7722026840. ریپبلکن پارٹی آف انڈیا اٹھولے گروپ کی جانب سے مرکزی وزیر رام داس اٹھولے کی صدارت میں شہر کے مولانا آزاد ریسرچ سینٹر ہال میں کارکنان کا ایک اجلاس منعقد ہوا. اس موقع پر پارٹی کے استحکام، بلدیہ عظمیٰ کا انتخابی لاہ عمل اور دیگر پارٹی امور زیر بحث آئے، جبکہ اس ریاستی سطح کے اجلاس میں کئی ریاستی قائدین و عہدیداران شرکت فرما تھے. ریاست بھر حال ہی میں منعقد ہو رہے گرام پنچایت چناؤ اور عنقریب بلدیہ عظمیٰ انتخابات میں ریپبلکن پارٹی اٹھولے گٹھ کے لاہے عمل اور سرگرمیوں سے متعلق نیز پارٹی کی آئندہ اسٹریٹجی طے کرنے سے متعلق پارٹی قائد رام داس اٹھولے کی موجودگی میں ایک مراٹھواڑہ سطح کا اجلاس گزشتہ روز شہر کے مولانا آزاد ریسرچ سینٹر ہال میں منعقد ہوا. اس موقع پر پارٹی کے ریاستی کارپرداز صدر بابو راؤ کدم، یوتھ صدر پپو کاگدے، ریاستی نائب صدر ملند شیلکے، ایڈوکیٹ برہمانند چوہان، ڈاکٹر وجے گائیکواڑ، کرانتی کمار جین، سنجے بنسوڑے، کشور تھورات و دیگر پارٹی عہدیداران و کارکنان بڑی تعداد میں موجود تھے. مانوس کی نامی خدمتگار ادارہ اپنی خدمات کے 4 سال مکمل کر چکا ہے. یوم تاسیس کے موقع پر مولانا آزاد ریسرچ سینٹر ہال میں ایک عطیہ خون کیمپ اور تقسیم اعزاز و ایوارڈ کی تقریب منعقد ہوئی. مانوسکی کے روح رواں سمیت پنڈت اور دیگر معاونین کی کاوشوں سے ہر 2 پروگرام کامیابی سے اختتام پذیر ہوئے. خدمتگار و فلاحی ادارے مانوسکی نے اپنی خدمات کے 4 سال مکمل کر لیے ہیں. چوتھے یوم تاسیس اور اسی سے ملحقہ سو لکشمی بہو ادیشیہ سیوا بھاوی سنستھا کی سالگرہ کے موقع پر ایک عطیہ خون کیمپ اور
اعتراف خدمات ایوارڈ کی تقسیم کا اجلاس منعقد کیے گئے۔ اس دوران 15 افراد نے خون کا عطیہ کیا۔ اسی طرح متعدد شعبہ زندگی میں نمایاں امتیازی خدمات کی انجام دہی کرنے والے 51 افراد کا استقبال کرتے ہوئے انہیں ایوارڈ و اعزاز عطا کیے گئے۔ اس پروگرام میں کثیر تعداد نامور شخصیات و عمائدین موجود تھے۔ اس طرح کی معلومات مانوسکی کے سمت پنڈت و دیگر کارکنان نے دی ہے۔ یہ تقاریب مولانا آزاد ریسرچ سینٹر ہال میں انعقاد پذیر ہوئیں۔ گرام پنچایتوں کے انتخابی سور کے پھونکے جانے کے ساتھ ہی گاؤں گاؤں قریہ قریہ چناوی بخار تیز ہو چکا ہے۔ گزشتہ روز درخواست نامزدگی ادقال کے آخری دن شہر کے درخواست وصولی مرکز واقع ہوم گارڈ ٹریننگ سینٹر پر اورنگ آباد تعلقے کے دیہی امیدواروں اور ان کے حمایتیوں کا جمع غفیر دیکھا گیا۔ دریں اثنا تعلقہ جاتی سطح پر آج امیدواریوں کی جانچ کے کام شروع کر دیے گئے ہیں۔ ناظرین، گرام پنچایت چناؤ کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ اورنگ آباد تعلقے کے مضافات کی گرام پنچایتوں کے لیے کاغذات نامزدگی کا ادخال شہر کے سڈکو علاقے میں واقع ہوم گارڈ ٹریننگ مرکز قواعد گراؤنڈ پر جاری تھا۔ امیدواریاں داخل کرنے کی حتمی تاریخ گزشتہ روز 30 دسمبر تھی، جس کے سبب نامزدگی ادخال مرکز پر صبح ہی سے ہجوم دیکھا گیا۔ دریں اثنا ضلع بھر کے ہر تعلقے کے مقام پر اب درخواست امیدواریوں کی جانچ کے کام شروع ہو چکے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ متعدد امیدواروں کے درخواستوں میں حلف ناموں کے خانے خالی رہ جانے کے سبب ان کی امیدواریاں خطرے میں ہیں، اور اسی کے سبب کئی امیدوار ہیجان میں مبتلا دیکھے گئے اور اس خصوص وہ انتظامیہ کے رخ پر نظریں لگائے ہوئے ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو ختم کرنے سے پہلے آئیے ڈالتے ہیں پھر سے ایک نظر دن بھر کی اہم خبروں پر۔ کانگریس پارٹی کے قائد ریاستی وزیر برائے محصولات بالا صاحب تھورات کی شہر آمد، صحافتی کانفرنس سے خطاب، پارٹی استحکام، بلدیہ عظمیٰ انتخابات پر رہنمائی و اظہار خیال۔ خدمتگار فلاحی گروپ مانوسکی نے منایا چوتھا یوم تاسیس، عطیہ خون کیمپ اور تقسیم اعزاز کا انعقاد۔ مکاتی گروپ کے روٹی کپڑا بینک کا مستحسن اقدام، غریب بستیوں میں غربا و ضرورت مندوں میں ملبوسات و غذا کی تقسیم۔ ناظرین، یہ تھی آج کی خبریں۔ کل پھر ملاقات ہوگی نئی خبروں کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے اور دیکھتے رہیے ADN اردو نیوز، آواز ہر دل کی۔